जय राधे जय राधे राधे जय राधे जय श्री राधे। जय श्यामा जय श्यामा श्याम जय श्यामा जय श्री श्यामा। जय श्यामा जय श्यामा श्यामा जय श्यामा जय श्री श्यामा। जय यमुने जय यमुने यमुने जय यमुने जय श्री यमुने। जय यमुने जय यमुने यमुने जय यमुने जय श्री यमुने। जय गंगे जय गंगे गंगे जय गंगे जय श्री गंगे। जय गंगे जय गंगे गंगे जय गंगे जय श्री गंगे। जय यमुने जय यमुने यमुने जय यमुने जय श्री यमुने। जय यमुने जय यमुने यमुने जय यमुने जय श्री यमुने। जय गंगे जय गंगे जय गंगे जय श्री गंगे। जय गंगे जय गंगे गंगे जय गंगे जय श्री गंगे। जय यमुने जय यमुने यमुने जय यमुने जय श्री यमुने। जय यमुने जय यमुने यमुने जय यमुने जय श्री यमुने। जय गंगे जय गंगे गंगे जय गंगे